باقی بچے ہوئے لوگوں کے لیے کچھ شعر پیش کرتا ہوں. ضبط گریہ میں بھی گریہ تو کیا ہے میں نے. ضبط گریہ میں بھی گریہ تو کیا ہے میں نے. ضبط گریہ میں بھی گریہ تو کیا ہے میں نے. چپ رہا ہوں پہ تماشا تو کیا ہے میں نے. ضبط گریہ میں بھی گریہ تو کیا ہے میں نے. چپ رہا ہوں پہ تماشا تو کیا ہے میں نے. اب اڑاؤں گا اسے تیرے فلک کی جانب. اب اڑاؤں گا اسے تیرے فلک کی جانب. اپنی مٹی کو اکٹھا تو کیا ہے میں نے. اب اڑاؤں گا اسے تیرے فلک کی جانب. اپنی مٹی کو اکٹھا تو کیا ہے میں نے. اب اڑاؤں گا اسے تیرے فلک کی جانب. اپنی مٹی کو اکٹھا تو کیا ہے میں نے. دیکھیے کس کے خد و خال نظر آتے ہیں. دیکھیے کس کے خد و خال نظر آتے ہیں. ایک دیوار کو شیشہ تو کیا ہے میں. دیکھیے کس کے خد و خال نظر آتے ہیں. ایک دیوار کو شیشہ تو کیا ہے میں نے. کھل کے میں وصل کی باتیں نہیں کرتا پھر بھی. کھل کے میں وصل کی باتیں نہیں کرتا پھر بھی. باتوں باتوں میں تقاضا تو کیا ہے. کھل کے میں وصل کی باتیں نہیں کرتا پھر بھی. باتوں باتوں میں تقاضا تو کیا ہے میں نے. پیار کی حد ہی نہیں کوئی یہ مانا لیکن. پیار کی حد ہی نہیں کوئی یہ مانا لیکن. جتنا ہو سکتا ہے اتنا تو کیا ہے. پیار کی حد ہی نہیں کوئی یہ مانا لیکن. جتنا ہو سکتا ہے اتنا تو کیا ہے میں نے. وہ کہیں ہے کہ نہیں ہے مجھے معلوم نہیں. وہ کہیں ہے کہ نہیں ہے مجھے معلوم نہیں. اپنے ہونے کا اشارہ تو کیا ہے میں. وہ کہیں ہے کہ نہیں ہے مجھے معلوم نہیں. اپنے ہونے کا اشارہ تو کیا ہے میں نے. اب فقط آخری عشق آخری مقصود وفا. جھوٹ ہے ویسے. اب فقط آخری عشق آخری مقصود وفا. آخری عشق کے پہلا تو کیا ہے میں. اب فقط آخری عشق آخری مقصود وفا. آخری عشق کے پہلا تو کیا ہے میں. مقصود وفا شامل ہے. پتہ نہیں. ابھی ایک تازہ غزل پہلی دفعہ کسی مشاعرے میں سنا رہا. اجمی صاحب کے لیے جو مشاعرہ ہو اس میں کچھ نہ کچھ تازہ ہونا چاہیے. سنیے جی. کیسا احساس ہے حیرانی بہت ہوتی ہے. کیسا احساس ہے
हैरानी बहुत होती है, हाय दुख नहीं होता, पशेमानी बहुत होती है। हाय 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 हाय, क्या शेर है, क्या कैसा एहसास है, हैरानी बहुत है, हैरानी बहुत होती है, दुख नहीं होता, पशेमानी दुख नहीं होता, पशेमानी बहुत होती है। अक्सर औकात मैं खाली ही पड़ा रहता हूँ, अक्सर औकात मैं खाली ही पड़ा रहता हूँ, बाज़ औकात फरावानी बहुत होती है। अक्सर औकात मैं खाली ही पड़ा रहता हूँ, बाज़ औकात फरावानी बहुत होती है। मैं भी देख के आया हूँ हरे जंगल को, मैं भी देख के आया हूँ हरे जंगल को, सब्ज पेड़ों में भी वीरानी बहुत होती है। मैं अभी देख के आया हूँ हरे जंगल को, सब्ज पेड़ों में भी वीरानी बहुत होती है। फासला रखिए मुनासिब सा खिरदमंदी से, फासला रखिए मुनासिब सा खिरदमंदी से, अक्ल आ जाए तो नादानी बहुत होती है। फासला रखिए मुनासिब सा खिरदमंदी से, अक्ल आ जाए तो हैरानी बहुत होती है। अभी एक गज़ल कही थी किसी ने, उसके शेर सुना के इजाज़त चाहूँ। ये जो वीरानी में खुशबू सबा शामिल, ये जो वीरानी में खुशबू सबा शामिल है, इस तबाही में तो लगता है खुदा शामिल है। ये जो वीरानी में खुशबू सबा शामिल है, इस तबाही में तो लगता है खुदा शामिल है। जख्म को फूल बनाया तो नजर आया मुझे, जख्म को फूल बनाया तो नजर आया मुझे, खून के रंग में एक रंगे हिना शामिल है। जख्म को फूल बनाया तो नजर आया मुझे, खून के रंग में एक रंगे हिना शामिल है। कोई दिन आएगा दुनिया को सुनाई देगा, कोई दिन आएगा दुनिया को सुनाई देगा, मेरी इस चुप में अगर मेरा कहा शामिल। कोई दिन आएगा दुनिया को सुनाई देगा, मेरी इस चुप में अगर मेरा कहा शामिल है। वो भी दिन थे कि मोहब्बत में मोहब्बत थी फ़कत, वो भी दिन थे कि मोहब्बत में मोहब्बत थी फ़कत। ये भी दिन है कि मोहब्बत में अना शामिल है, वो भी दिन थे कि मोहब्बत में मोहब्बत थी फ़कत। ये भी दिन है कि मोहब्बत में अना शामिल है। भीड़ ही भीड़ है बाजार में मकसूद वफा, भीड़ ही भीड़ है बाजार में मकसूद वफा, और इस भीड़ में मकसूद वफा शामिल। क्या बात, क्या बात।